देखिए 31 दिसंबर की जो रात होती है जिसको 31st नाइट कहा जाता है, ये साल रवां की आखिरी रात होती है और आने वाले साल का उसमें एक वेलकम किया जाता है पुरजोश तरीके से। लेकिन कुछ ऐसे काम भी नौजवानों से जाने अनजाने में हो जाते हैं जो कि नहीं होने चाहिए, दूसरों को तकलीफ़ पहुंच जाती है, बाइक राइडिंग होती है, शराब नोशी होती है माज़अल्लाह, कुछ तो ज़िना का भी इर्तिकाब कर बैठते हैं एक ये 31st नाइट की खुशी में। तो ये एक ज़िना जो कि बिल्कुल हराम है, शराब नोशी हराम है, तो इन सब से हमको बचने की ज़रूरत है, इस्लामी तालीमात के मुताबिक अमल करना चाहिए। असल में देखा ही जाए कि इस रवां साल में हमने क्या खोया है और क्या पाया है। हमको दुनिया और आखिरत दोनों भी सँवारने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म देता है, इस्लाम की तालीमात है कि तुम दुनिया भी बेहतर करो और आखिरत भी तुम्हारी बेहतर होनी चाहिए। कुरान मजीद में यहाँ तक कि दुआ सिखाई गई, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। मतलब ये है कि बंदा अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर रहा होता है कि ऐ हमारे रब, हमारी दुनिया भी बेहतर बना दे, हमारी आखिरत भी बेहतर बना दे। तो इस्लाम तो ये हुक्म दे रहा है, ये तरगीब दिला रहा है कि अपनी दुनिया भी सँवारो, अपनी आखिरत भी सँवारो। अब हमको ये देखना है कि हमने ये रवां साल जो अब हमसे जुदा होने वाला है, इस साल में हमने कितनी दुनिया कमाई और कितनी आखिरत कमाई। हमारे ज़रूरियात ज़िंदगी क्या अच्छी तरह पूरे हो रहे हैं, हमने इसमें क्या तरक्की की। इंसान को बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए, उसकी दुनिया बेहतर होने के लिए रोटी, कपड़ा और मकान 3 चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब तो बैंक बैलेंस भी जुड़ गया है कि भई खाना भी अच्छा हो, बैंक बैलेंस भी अच्छा हो, मकान भी अच्छा हो, रिहाइश भी अच्छी हो। ये चीज़ें होनी हमारे लिए बुनियादी ज़रूरतें हैं, ये चीज़ों का होना। तो हम इसमें कहाँ तक सक्सेस हुए हैं, हमको इसमें गौर करने की ज़रूरत है। फिर इसी तरह आखिरत में हमको जहाँ आखिरी हमारी ज़िंदगी है, आखिरी ठिकाना हमारा है हमेशा का, उस ठिकाने के लिए हमने क्या तैयारी की है, इसके लिए हमको गौर करने की ज़रूरत है। दुनिया और आखिरत दोनों सँवारना है हमको, तो हमको इस जाते हुए साल से ये सबक सीखने की ज़रूरत है और अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है कि इस रवां साल में हमने क्या कोताहियाँ की और क्या अचीवमेंट किया, किस चीज़ को पाया हमने और किन चीज़ों का हमको नुकसान उठाना पड़ा, क्या-क्या कोताहियाँ हमसे हुई वगैरह-वगैरह। देखिए इंसान को रहते तक ही अपने अहल व अयाल का ख़याल रखना है और जहाँ जा रहा है वहाँ के लिए भी उसको तैयारी करनी है। ऐसा ना हो कि हम गफ़लत में ज़िंदगी गुज़ारें और हमारे जाने के बाद हमारे बीवी बच्चे रोड पर आ जाएँ, हमारे बीवी बच्चे हाथ फैलाना दूसरों के पास शुरू कर दें खुदा न ख़ास्ता, तो ये हमारी कामयाब ज़िंदगी नहीं होगी बल्कि एक नाकाम ज़िंदगी होगी। कामयाब ज़िंदगी वो होती है कि अपने जीते जी अपने अहल व अयाल के लिए एक अच्छा मुस्तक़बिल तैयार करके जाए बंदा और अपने आखिरत का ठिकाना भी बेहतर बनाते हुए जाए, तब उसको कामयाब इंसान कहा जाएगा। कामयाब वही होता है जो दुनिया की ज़िंदगी में भी कामयाब हो और आखिरत की ज़िंदगी में भी कामयाब होने वाला ही दरअसल में कामयाब बंदा कहलाता है, कामयाब इंसान कहलाता है। अगर आपने एक काम कर लिया है कि आपने दुनिया अच्छी कमा ली है, रोटी, कपड़ा, मकान, बैंक बैलेंस, कार, बंगले वगैरह अच्छे हैं आपके पास, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए और फिर अपने जीते जी ही शरई एतबार से उसकी तक़सीम को अमल में लाइए, वसीयतनामा बना दीजिए किसको कितना मिलना है। वरना ऐसा होगा कि अगर हम गफ़लत में इंतकाल कर जाएंगे, जायदाद रख कर, माल व दौलत रख कर, बैंक बैलेंस रख कर, तो हमारे जाने के बाद में हमारी नस्लें, हमारे वरसा लड़ाई झगड़े पर उतर आएंगे, एक फ़ितना बर्पा हो जाएगा। हम जो आजकल देख रहे हैं, अखबारात में देख रहे हैं, टीवी न्यूज़ पर देखते हैं, तो ऐसे वाक़यात हमारे सामने आते रहते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, अगर अल्लाह ने हमको मालदार बनाया है, साहिब जायदाद बनाया है और अहले खैर बनाया है, साहिब सरवत बनाया है, तो हमें चाहिए कि इंतकाल से पहले ही अपनी ज़िंदगी में ही हमें शरई एतबार से किसको कितना हिस्सा देना चाहिए उसकी एक तफ़सील लिखा लें, वकील से लिखा लें, मुफ्तियान इकराम से लिखा लें और फिर तमाम लोगों को पढ़कर सुना दें। जाने के बाद वो उतना इतना हिस्सा ले लेंगे और फिर उनकी ज़िंदगी भी सुकून से गुजरेगी। वरना कोर्ट कचहरियों के लोग चक्कर काट रहे हैं इस मामले में, जिनके पास जायदाद तो है लेकिन तक़सीम पहले नहीं हुई थी, विरासत सही तक़सीम नहीं हो रही है। बहरहाल तो इन चीज़ों का हमको ख्याल रखने की ज़रूरत है। अब अल्लाह ने अगर मालदार बनाया है तो ऐसा कर लीजिए और फिर आखिरत की तैयारी भी कीजिए। आखिरत की तैयारी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर आज तक आपने कोई नेक अमल नहीं किया है, जुम्मे की जुम्मा नमाज़ पढ़ने वाले थे या साल में एक बार नमाज़ पढ़ने वाले थे, तो आज की रात तौबा कीजिए और फिर 5 वक्ता नमाज़ पढ़ने की कोशिश कीजिए, 5 वक्ता नमाज़ों की पाबंदी की कोशिश कीजिए। साल में 1 महीना रोज़े रखते थे तो फिर आज से हर महीने में 3 रोज़े कम से कम रखने की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कोशिश कीजिए कि अपना हर महीने का 3 रोज़ों का एहतमाम हम करेंगे, हर महीने 3 रोज़े रखेंगे, अल्लाह की बारगाह में पेश करेंगे। सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रोज़े इतने पसंद थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़े रखा करते थे। आपसे जब पूछा जाता है इतना रोज़े आप कसरत से क्यों रहते हैं, हुज़ूर फरमाते कि
میں یہ چاہتا ہوں کہ جب اللہ کی بارگاہ میں میرا عمل پیش ہو تو اس وقت میں روزے کی حالت میں رہوں۔ تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت کریمہ تھی کہ حضور اس قدر روزے رکھا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اگر ہم نمازوں کی کوتاہیاں کرنے والے تھے تو نمازوں کی کوتاہیوں سے دور ہو جائیں اور پابندی اختیار کریں۔ روزوں کی کوتاہیاں ہم سے ہوتی تھی تو روزوں کی پابندی شروع کر لیں۔ اگر پابندی سے رمضان کے 1 مہینے میں روزے رہتے تھے تو پھر روزوں کی تعداد بڑھا دیں، ماہانہ 3 روزے کم از کم رکھنے کی کوشش کریں۔ تو یہ ایسے اعمال ہیں جن سے اللہ کے قریب ہوتا رہتا ہے بندہ۔ اور 31 نائٹ دسمبر کی رات کو ہی آج ہی سے یہ عہد کر لیں کہ آج تک تو میں نے جو کچھ کیا اللہ اس کو معاف فرما دے، توبہ کرے، استغفار کرے۔ اللہ رب العزت کو توبہ کرنے والے بندے بے حد پسند ہوتے ہیں۔ تو پھر اسی سال سے آج ہی سے یہ عہد کر لیں کہ آئندہ جب 2025 کی لاسٹ نائٹ آئے گی 31 دسمبر کی، اللہ اگر حیات دے گا تو میں اپنا جائزہ ضرور لوں گا کہ میں نے یہ وعدہ کیا تھا اللہ سے، اتنے نیک کام کروں گا، نمازوں کی پابندی کروں گا، روزوں کا اضافہ کروں گا۔ اگر میں صرف زکوٰۃ دیا کرتا تھا سال میں تو اس زکوٰۃ کے ساتھ میں اب خیر خیرات بھی کروں گا، صدقہ بھی کرتا رہوں گا، لوگوں کی امداد بھی کروں گا۔ تو ایسے نیک اعمال کو بھی اپنے اندر لانے کی کوشش کیجیے تاکہ اللہ رب العزت آپ کی دنیا بنانے سے بھی خوش ہو جائے اور آخرت بنانے سے بھی راضی ہو جائے۔ جب اللہ اور اس کے رسول ہم سے راضی ہو جائیں گے تو حقیقت میں ہم ہی کامیاب انسان کہلائے جائیں گے۔ اگر ہم نے دنیا نہیں کمائی ہے اور آخرت بھی نہیں کمائی ہے تو پھر ہم سے بڑا غافل کوئی شخص نہیں ہے۔ ابھی ہم کو اللہ کی بارگاہ میں عہد کرنا ہے کہ اے اللہ مجھے توفیق دے، مجھے اس راستے پر چلا جس راستے پر چلنے سے میری دنیا بھی بہتر ہو سکتی ہے اور آخرت بھی بہتر ہوگی۔ تو ایسے راستے پر اللہ رب العزت ضرور چلائے گا۔ اور پھر دعا کر کے ہم خالی بیٹھنا نہیں ہے، دعا کرنے کے ساتھ ہم کو جستجو کرنا ہے، کوشش میں لگ جانا ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے کہ جو بندے کسی بھی معاملے میں کسی بھی راستے پر جو کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو ضائع نہیں کرتا، ان کو کامیابی کا پھل عطا فرماتا ہے، ان کو منزل مقصود تک پہنچاتا ہے۔ تو جو جس طرف کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اس کوشش میں کامیاب کرے گا۔ کوئی دنیا کی ترقی کے لیے کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کی ترقی میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ کوئی آخرت کی کامیابی کے لیے کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو آخرت کی کامیابی عطا فرمائے گا۔ اب ہم مسلمان ہیں تو ہمیں کس طرف جانا چاہیے؟ کیا ہم کو صرف دنیا، کیا صرف آخرت؟ نہیں، بلکہ ہم کو دونوں راستوں میں کامیابی کی طرف کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے جو جس طرف کوشش کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اس کی کوشش میں کامیاب فرمائے گا۔ تو ہم اگر دنیا اور آخرت دونوں کی طرف کامیابی کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ضرور یہ آسانیاں عطا فرما دے گا اور ہم پر یہ احسان فرمائے گا کہ ہمیں دونوں بھی زندگیوں میں، دونوں معاملات میں، دونوں راستوں میں ترقی سے نواز دے۔ 31 نائٹ دسمبر کو ہم یہ عہد کریں کہ آج سے ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گے، آج سے ہم کوئی برا کام نہیں کریں گے، آج سے ہم ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے تاکہ آنے والے سال ہم پھر جب جائزہ لیں تو ہمیں کچھ خوشی ہو کہ ہاں میں گزشتہ سال ان چیزوں کی کوتاہیاں کرتا تھا، آج 1 سال میں الحمدللہ میرے اندر کچھ تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے تو ماں باپ کے نافرمانی سے توبہ کرے اور پھر ماں باپ کا فرمانبردار ہو جائے۔ اللہ رب العزت نے عبادت کے بعد اگر کسی چیز کا حکم دیا تو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے۔ تو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ جن کے والدین انتقال کر چکے ہیں وہ اپنے والدین کی خبروں کو جائیں، زیارت کریں، کچھ فاتحہ خوانی کر کے قرآن شریف کی تلاوت وغیرہ کر کے ان کو ثواب پہنچائے۔ ان کی روح کو ٹھنڈک ملتی ہے، ان کی روح بے چین رہتی ہے جب ہم جا کر ان کی زیارت کرتے ہیں اور قرآن خوانی کے ذریعے ثواب پہنچاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ اور پھر ایسی اولاد سے بھی اللہ رب العزت راضی ہوتا ہے جو اپنے ماں باپ کو انتقال سے پہلے بھی اور انتقال کے بعد بھی ان کو سکون پہنچانے کا کام کرتے ہیں۔ 31 دسمبر کی نائٹ کو رات میں گاڑیاں نہیں چلانا چاہیے تیز رفتار، اور نہ ہی کوئی غلط کام کرنا چاہیے کسی کو نقصان پہنچانے کی غرض سے۔ ہم کو 31 دسمبر کو اگر منانا ہے تو سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، امن کے ساتھ برقرار رکھتے ہوئے ساری چیزوں کو ہم منائیں۔ اس میں نہ کوئی حکومت کی طرف سے آپ کو پنشمنٹ ملے گی اور نہ ہی اسلامی تعلیمات کے خلاف یہ عمل سمجھا جائے گا۔ اسلام یہی کہتا ہے کہ جو بھی کچھ کرو تم ایسا نہ ہو کہ تمہارے کسی عمل سے دوسروں کو تکلیف ہو، تم بھی تکلیف میں نہ پڑو اور دوسروں کو بھی تکلیف نہ دیا کرو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس رات کا اہتمام اگر کریں تو اس طرح کریں جس طرح اللہ اور اس کا رسول راضی ہوتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔